पाक तुर्क सऊदी अरब के दरमियान तारीखी मक्का दिफाई मुआहदा तय। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने हुदूद हरम में मुआहदे पर दस्तखत किए। एलामिये के मुताबिक कसर अल सफा में मुश्तरका दिफा के लिए इस्तबराही इजलास का इनेकाद किया गया। सऊदी वली अहद ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर उर्दवान का खैर मकदम किया। तकरीब में तारीखी मुआहदे को हतमी शक्ल दी गई। एलामिये के मुताबिक मुआहदे के तहत एक मुल्क पर हमला सब पर हमला तस्वुर होगा। सऊदी वजीर खारजा ने कहा, मुआहदा तीनों मुल्कों के अमन, तरक्की और अवाम की खुशहाली के लिए अहम संग मील है। मुआहदा तीनों मुमालिक में दिफाई ताउन के सिलसिले में अहम संग मील की हैसियत रखता है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने कहा, मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा तीनों मुल्कों के इज्तिमा, दिफा, सलामती के आज़म की अक्कासी करता है। मुआहदा महफूज खुशहाल मुस्तकबिल के लिए तीनों मुल्कों के मुश्तरका विजन का इजहार है। तारीखी मुआहदे से पहले नमाज जुम्मा की अदायगी तीनों मुल्कों के रहनुमाओं ने एक साथ नमाज अदा की। सऊदी वली अहद, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, तुर्क सदर तैयब उर्दवान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर एक ही सफ में खड़े हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ भी मुलाकात में शरीक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत पाकिस्तानी वफ़द ने उम्रे की सआदत हासिल की। पाकिस्तानी वफ़द ने काबा शरीफ की ज़ियारत की सआदत हासिल की। उनके लिए खाना काबा का दरवाज़ा खोला गया। वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और पाकिस्तानी वफ़द ने मुल्क की तरक्की और मुस्लिम उम्मा की सलामती और इलाकाई अमन के लिए दुआ की। मक्का मुआहदा वजीर आजम शहबाज शरीफ का गैर मामूली लगन, अनथक काविशों और बेमिसाल खिदमात पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जबरदस्त खिराज तहसीन। एक्स पर लिखा, फील्ड मार्शल की शबाना रोज मेहनत ने इस अजीम मकसद को पाया तकमील तक पहुंचाने में निहायत अहम किरदार अदा किया। आज सऊदी वली अहद और तुर्क सदर तैयब उर्दवान के साथ मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत का आगाज मिला। दुआ है मुआहदा तीनों बरादर मुल्कों के साथ मुस्लिम उम्मा के लिए अमन, तरक्की, खुशहाली का जरिया बने। ये मुआहदा हमारे दरमियान दोस्ती, अमन और सलामती के मुश्तरका अज़्म का इजहार है। मक्का दिफाई मुआहदा किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। मुआहदा खित्ते में अमन, खुशहाली, इस्तेहकाम के ख्वाहां बरादर मुल्कों की शमूलियत के लिए खुला है। तुर्क सदर उर्दवान का कहना है, मुआहदा हमारी सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाएगा। मुआहदा दहशत गर्दी के खिलाफ मौसर ताउन में भी अहम किरदार अदा करेगा। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान ने कहा, मक्का दिफाई मुआहदा खित्ते और दुनिया में अमन, इस्तेहकाम के फरोग में मुआविन साबित होगा। दिफाई ताउन, राबताकारी और अस्करी इंतजाम को फरोग दिया जाएगा। मक्का दिफाई मुआहदे के मेम्बार पाक फौज के सालार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के मुश्तरका दिफाई मुआहदे के आर्किटेक्ट के तौर पर पेश किया जा रहा है, जिन्होंने अहम दिफाई मुआहदों की राहनुमाई की। पेशरफ्त को फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के विजन का नतीजा करार दिया जा रहा है। ये दिफाई मुआहदा कोई मुस्लिम नेटो नहीं, ना ही ये कोई एटमी जमानत देता है। ये दिफाई मुआहदा अवाम की खुशहाली के लिए तीनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी का मंतकी कदम है। इन तीनों मुल्कों का ये गैर जारहाना इत्तेहाद है, जिसे इज्तिमाई सलामती और दिफा को मजबूत बनाने के लिए किया गया है। ये इत्तेहाद किसी रियासत को निशाना बनाने के लिए नहीं। ये मुआहदा सिक्योरिटी के लिए दूसरों पर इन्हिसार करने के बजाय खुद इन्हिसारी की जानिब कदम है। कश्मीर में हुकूमत के ख्वाब देखने वालों की इस्लामाबाद सरकार खतरे में है। बड़े बड़े लोग कह रहे हैं, वफाकी हुकूमत लड़खड़ा गई, निजाम ढह चुका। उल्टी गिनती पीपल्स पार्टी ने नहीं, इनके अपने लोगों ने शुरू की है। असल झगड़ा तो लाहौर और इस्लामाबाद का है। ये खानदान की लड़ाई है। बिलावल भुट्टो का बाग जलसे से खिताब, कहा, वज़ीर आज़म की नीयत पर शक नहीं कर रहा, उनकी नीयत साफ है। नून लीग का मखसूस हिस्सा वज़ीर आज़म को इत्तेहादियों से लड़ाना चाहता है। मुझे तो अपोजिशन का शौक है, आजाद कराएं हमें इस हुकूमत की मुसीबत से। बिलावल भुट्टो ने नून लीग को कातिल लीग का नाम दे दिया। कहा,
وہ وقت دور نہیں جب یہ میرے پاؤں پکڑیں گے. جب میرے پاؤں پکڑیں گے تو میرپور مظفرآباد یاد دلاؤں گا. آزاد کشمیر میں الیکشن کی گہما گہمی. نون لیگ کا حویلی میں جلسہ. مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ نے خطاب میں کہا روایتی جنگ میں شکست کے بعد بھارت سندور 2 کے ذریعے آپس میں لڑا کر پاکستان کو کمزور کرنا چاہتا ہے. کشمیر میں تاریخ کے شفاف ترین انتخابات ہوئے. نون لیگ کو کشمیر کا مینڈیٹ مل چکا. اب وعدے پورے کرنے کا وقت آ گیا. وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام کا کہنا تھا حویلی کے الیکشن جیت کر 2/3 اکثریت حاصل کریں گے. کسی کا حق چھینیں گے نہ کسی کو اپنا حق چھیننے دیں گے. آزاد کشمیر کے تیسرے مرحلے کے انتخابات کا شیڈول تبدیل. راولا کوٹ اور سدھنوتی کے حلقوں میں الیکشن ملتوی کر دیے گئے. راولا کوٹ کی 5 اور سدھنوتی کی 2 نشستوں پر الیکشن کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. ضلع باغ کی 3 اور حویلی کی 1 نشست پر انتخابات 10 اگست کو ہی ہوں گے. حوثی باغیوں کا سعودی عرب کے صوبہ نجران پر حملہ. سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں سمیت 11 افراد زخمی. عرب اتحاد فوج کے ترجمان میجر جنرل ترکی المالکی کا کہنا ہے حوثی باغیوں نے نجران کے شہری مقامات پر اندھا دھند گولہ باری کی. زخمیوں میں 1 خاتون اور 4 سال کا بچہ بھی شامل. حوثی باغیوں نے حملے سے چند گھنٹے پہلے مارب اور حضر موت صوبوں میں یمن کے سرکاری فوج پر بھی میزائلوں اور ڈرون سے حملے کیے. یمنی فوج کے 58 اہلکار جاں بحق ہو گئے. ایران کے ساتھ جنگ جلد ختم ہو جائے گی. ایران زیادہ دیر تک جنگ جاری رکھنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں جنگ ختم ہوتے ہی گیس کی قیمتیں پھر کم ہو جائیں گی. صدر ٹرمپ نے اعتراف کیا کہ امریکی فوج کو بعض اقسام کے ہتھیاروں کی دستیابی میں مشکلات کا سامنا ہے. اسلحہ ذخائر کی معلومات کیسے افشا ہوئیں صدر ٹرمپ نے تحقیقات کا حکم دے دیا. وال اسٹریٹ جرنل کا کہنا ہے صدر ٹرمپ نے ایران جنگ کے تناظر میں گولہ بارود کے ذخائر میں کمی سے متعلق میڈیا رپورٹ سامنے آنے کے بعد فیصلہ کیا. تھائی لینڈ کے ایک اسکول میں طالب علم کی فائرنگ. 7 افراد ہلاک اور 15 زخمی ہو گئے. واقعے کے بعد 14 سال کا حملہ آور بھی مردہ پایا گیا. تھائی پولیس کا کہنا ہے واقعہ بینکاک کے مضافات میں پیش آیا. حملہ آور نے اسکول میں فائرنگ سے پہلے گھر میں دادا اور دادی کو بھی گولی مار کر قتل کیا. تھائی وزیر صحت کے مطابق اسکول میں مرنے والوں میں 5 اساتذہ شامل ہیں. امریکی صدر ٹرمپ نے شہریت کا پیدائشی حق محدود کرنے کے لیے 2 نئے صدارتی احکامات پر دستخط کر دیے. برتھ ٹورزم یعنی صرف بچے کو امریکی شہریت دلانے کے غرض سے امریکہ آ کر بچے کی پیدائش پر پابندی آئی. امریکی صدر کا کہنا ہے پیدائشی شہریت کی موجودہ تشریح کا غلط استعمال ہو رہا ہے. بعض لوگ اسے کاروبار بنا چکے ہیں. جماعت اسلامی کا پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی اور ٹیکسز کے خلاف ملک گیر احتجاج. کراچی کے کئی مقامات پر احتجاج کے باعث شدید ٹریفک جام. شہریوں کو مشکلات کا سامنا. شارع فیصل پر گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں. شہری گھنٹوں ٹریفک جام میں پھنسے رہے. لاہور سمیت دیگر شہروں میں بھی احتجاج کی وجہ سے ٹریفک کا نظام درہم برہم. کراچی کی شاہراہیں بند کر کے شہریوں کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے؟ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا جماعت اسلامی کے احتجاج پر رد عمل. کہا پیٹرولیم لیوی وفاقی معاملہ ہے. جماعت اسلامی سیاست کی آڑ میں سیاسی دکان چمکانے کی کوشش کر رہی ہے. جماعت اسلامی بلدیاتی نمائندوں سے کام لے تو شاید کراچی کے شہریوں کا کچھ بھلا ہو. چند 100 افراد کو سڑکوں پر لا کر کروڑوں شہریوں کے شہر کو یرغمال بنانے کی سیاست بند ہونی چاہیے.